غوث आजम खुतबा दे रहे थे, तकरीर कर रहे थे, अचानक हाथ आगे बढ़ाया तो यहां तक हाथ भीग गया गौसे आजम। हाँ हाँ खोल के देखे, खोल के बात कर रहे हैं, हाथ यहां तक भीग गया। मुरीद कहते हैं हमने पूछा हुजूर पानी भी कोई नहीं, हाथ भीग गया। मैं चुप करके सबक पढ़ो, शगिर्दों को पढ़ा रहे, चुप करके सबक पढ़ो। थोड़ी देर गुजरी, चंद घंटे तो एक काफिला आ गया, सारे लोग पानी में भीगे हुए हैं। हुजूर गौसे आजम के सामने खड़े हुए, कहा हुजूर आपने बड़ी करम नवाजी फरमाई, बड़ी करम नवाजी। वो शागिर्द कहने लगे हुआ क्या? तो वो लोग कहने लगे कश्ती में बैठे थे तो कश्ती डूबने लगी। हमने कहा या शेख अब्दुल कादिर जिलानी, कहते हैं हुजूर गौसे आजम ने वहां बैठे हाथ लगाया और डूबती कश्ती को बाहर निकाल लिया। अल्लाह अकबर। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, फैज़ा रकिबू फिल फुल्की दाउल्लाह मुखलिसीना लहुद्दीन फलम्मा नज्जाहुम इलल बर्रि इज़ा हुम युशरिकून, कि जब वो लोग कश्ती में सवार होते हैं, और दूसरी आयतों के मुताबिक कि कश्ती में जो है डूबने की कगार पे आ जाती है कश्ती, और दरिया में तूफान उठ जाता है और उनकी जान जोखम में पड़ जाती है, तो दाउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, तो अल्लाह तबारक व तआला के लिए इखलास करते हुए अल्लाह को पुकारते हैं, दीन को उसके लिए खालिस करते हुए अल्लाह को पुकारते हैं। फलम्मा नज्जाहुम इलल बर, और इस पुकारने के नतीजे में जब अल्लाह तबारक व तआला जो है तरी से, दरिया से उन्हें खुश्की की तरफ ले आता है, नजात दे देता है, तो फिर शिर्क करने लगते। ये मुशरिकीन का मसला था भाई, कि मुशरिकीन भी जब बड़ी मुसीबत में गिरफ्तार होते थे, खतरनाक मुसीबत में आते थे, बुरी हालतों में आते थे, तो मुशरिकीन भी अल्लाह को पुकारते थे और अल्लाह तबारक व तआला से इस्तिगासा करते थे, फरियाद करते थे। लेकिन 1400 सालों के बाद का ये मुसलमान है जो कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता है, मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ता है, लेकिन उस मुशरिकीन से भी गया गुजरा है कि जब ये मुसीबत में गिरफ्तार होता है तो अल्लाह को दुआ करने के बजाय, अल्लाह से दुआ करने के बजाय, अल्लाह को पुकारने के बजाय पुकारता है या शेख अब्दुल कादिर जिलानी। अल्लामा आलूसी रहमतुल्लाह अलैह ने मुखलिसीन लहुद्दीन की, अच्छा मैं जब भी यानी आयत की तफसीर आमतौर पर पेश करता हूँ तो उन उलमा की पेश करता हूँ जिन्हें कम अज कम कबूल करते हो किसी न किसी दर्जे में। तो अल्लामा आलूसी को ये कबूल करते हैं। ये मुखलिसीन लहुद्दीन की तौजीह बयान करते हुए वो लिखते हैं कि ऐ काइनीन फी सूरतिन मन अखलस दीनहु व मिल्लतहु औ ताअतहु मिनल मुमिनीन हैसु ला यज़कुरून इल्लल्लाह तआला व ला यदऊन सिवा सुब्हानहु लिइल्मिहिम बिअन्नहु ला यक्शिफु शदाइद इल्ला हुवा अज़्ज़ व जल। कि वो जब पुकारते हैं अल्लाह को मुशरिकीन, तो किस तरह पुकारते हैं? अपने आप को गोया वो उन लोगों की जगह कर लेते हैं, उन लोगों की कैफियत में कर लेते हैं, उन लोगों की हालत में कर लेते हैं जिन्होंने अपने दीन को, अपनी मिल्लत को, अपनी इताअत को मोमिनों में से खालिस रखा हुआ है। यानी समुंदर की मौजों में फंसने के बाद अपने आप की जो कंडीशन बनाते हैं, जो अपने अंदर की कैफियत बनाते हैं, पुकारने की जो तबीयत पैदा करते हैं, वो कैसी? वो मुखलिस मोमिन की पैदा करते हैं कि भाई मोमिन जो होता है वो अल्लाह के सिवा किसी को याद नहीं करता है, अल्लाह के सिवा किसी से दुआ नहीं करता, किसी को पुकारता नहीं, क्योंकि मोमिन जानता है ला यक्शिफु शदाइद इल्ला हुवा अज़्ज़ व जल, के परेशानियां, सख्तियां अल्लाह अज़्ज़ व जल के सिवा कोई नहीं दूर करता। अल्लामा आलूसी का अकीदा है, वो ये बयान फरमा रहे हैं, तशरीह कर रहे हैं। तफसीर जलालैन जिसको ये मानते हैं उसमें भी है कि अला यदऊन माहू गैरहू लिअन्नहुम फी शिद्दतिन ला यक्शिफु इल्ला हु, यानी दाउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन का मफहूम बयान करते हैं कि वो मुशरिकीन अल्लाह के सिवा उस बुरी हालत में किसी को नहीं पुकारते, क्योंकि वो शिद्दत में ऐसी हैं, ऐसी परेशानी में हैं कि अल्लाह के सिवा वो कोई परेशानी दूरी नहीं कर सकता। और यही सेम परेशानी मुशरिकीन डूब रहे हैं, अल्लाह को पुकार रहे हैं, मुफस्सिरीन बता रहे हैं कि भाई अल्लाह के सिवा कोई दूरी नहीं कर सकता, मगर 1400 साल के बाद में ये बयान फरमा रहे हैं कि साहब वो मुसीबत में फंसे हैं और शेख अब्दुल कादिर को बुला रहे हैं और शेख अब्दुल कादिर वो मुसीबत दूर कर रहे हैं। तो भाई ये तो मुशरिकीन की जो हालत थी, उनसे भी बुरी हालत ये ईमान के दावेदारों का है।
ایک پوائنٹ. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ لوگ بار بار یہ بات کہتے ہیں کہ ہم بزرگوں کو وسیلہ بناتے ہیں. ہم بزرگوں سے نہیں مانگتے, ہم بزرگوں کو وسیلہ بناتے ہیں, ہم بزرگوں کو پیش کرتے ہیں کہ بھائی ہمارے لیے اللہ سے دعا کر دیجئے. یہاں کون سا وسیلہ صاحب؟ یہاں ڈائریکٹ شیخ عبد القادر جیلانی کو بلایا جا رہا ہے, پکارا جا رہا ہے, اور ما فوق الفطرت والے طریقے پر بلایا جا رہا ہے, پکارا جا رہا ہے. امداد کی صورت یہ نہیں ہے کہ شیخ عبد القادر جیلانی نے اللہ سے دعا کر دی ہو, اور بلانے کی صورت بھی یہ نہیں ہے کہ شیخ عبد القادر جیلانی کے دربار میں گئے ہوں, ان کے سامنے حاضری دی ہو اور کہا ہو کہ حضور دعا کر دیجئے, کچھ لوگ پریشانی میں پھنسے ہوئے ہیں. نہیں, نہ تو بلانے میں یہ صورت ہے اور نہ تو مدد میں یہ صورت ہے. ایسی کوئی صورت نہیں ہے, بلکہ بیٹھے بیٹھے ہاتھ یوں بڑھایا اور کشتی کو, ڈوبتی ہوئی کشتی کو نکال دیا اور نجات مل گئی. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے امن یجیب المضطر اذا دعا, پریشان کی دعا کون قبول کرتا ہے جب پریشان اسے جو ہے پکارتا ہے. ویکشف السوء, کون پریشانی دور کرتا ہٹاتا. ویجعلکم خلفاء الارض, اور تمہیں زمین میں جانشین بناتا. الہ مع اللہ, کیا اللہ کے سوا کوئی اور معبود ہے؟ قلیلا ما تذکرون, تم کم نصیحت حاصل کرتے ہو. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ, اگر آپ کو کوئی پریشانی آئے, اللہ کے سوا کوئی پریشانی ہٹانے والا نہیں, الا ہو, مگر وہی. وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ, اور اگر کوئی خیر اللہ تبارک و تعالی آپ کو عطا کرے, فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, تو اللہ تبارک و تعالی ہر چیز پر قادر ہے. یہ رسول اللہ کی دعائیں دیکھ لیں, رسول اللہ کی دعائیں دیکھ لیں, رسول اللہ کی دعائیں کیسی ہیں, کتنی پرسوز ہیں, کتنا ان میں درد ہے, کتنا اللہ کے لیے اخلاص ہے, کتنا اللہ سے استغاثہ ہے. تمام دعائیں یا حی یا اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الی نفسی طرفت عین واصلح لی شانی کل لا الہ الا انت اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک. اس طرح کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی دعائیں ہیں کہ اے حی اے قیوم, تیری رحمت کے وسیلے سے میں تجھ سے فریاد کر رہا ہوں, اے اللہ تیری رحمت کی میں امید کر رہا ہوں, تو مجھے میرے حوالے لمحے بھر نہ کر, اے اللہ میری ہر مسئلے کو میرے ٹھیک کر دے, تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے. اے اللہ میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں ہم سے, حزن سے, عاجزی سے, سستی سے, بخیلی سے, بزدلی سے. اے اللہ میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں کہ جو نعمت ہے وہ چلی جائے, جو عافیت ہے وہ ختم ہو جائے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعائیں ہیں, آپ ان میں دیکھیے کہ کس طرح سے سوز ہے, کس طرح سے درد ہے, کیسی توحید کی تعلیم ہے. لیکن یہ مولوی حضرات لوگوں کو اللہ کے در سے چھڑا کر کے انسانوں کے در پہ لا رہے ہیں, اللہ کے سامنے سجدہ ہٹا کر کے انسانوں کے سامنے سجدہ کروا رہے ہیں, اللہ سے مانگنے کی چیز کو ہٹا کر کے انسانوں سے مانگنے پہ لے جا رہے ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ساری قدرتیں کرامت کے نام پر, وسیلے کے نام پر, عطائے خداوندی کے نام پر اپنے بزرگوں کو بخش رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ رحم فرمائے امت کے حال پر. اس کلپ کی فل ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل پر ضرور آئیں. آئی پلس ٹی وی نے ایک نیا یوٹیوب چینل شروع کیا ہے جس کا نام ہے آئی پلس ٹی وی اختلاف کا حل. اس چینل پر صرف اختلافی مسائل پر ویڈیوز آئے گی, لیکن دلائل کے ساتھ اور بھائی چارگی کے ساتھ. آپ کو میں دعوت دیتا ہوں کہ آپ بھی ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں, ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں اور نوٹیفیکیشن آئیکن کو آل سلیکٹ کریں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن مل سکے. جزاک اللہ خیر, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.